अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, वाक़या करबला इस्लामी तारीख़ में एक बहुत ही अहम और बहुत ही इम्पॉर्टेंट वाक़ा है, जिसमें इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके अहले बैत के 72 लोग शहीद कर दिए जाते हैं। करबला में इस अजीम तरीन शहादत की वजह से इमाम आला इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत ही ऊंचा मकाम अता फरमा दिया गया जन्नत में, और उनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के जवानों का सरदार करार दिया। मेरे अजीज़ों, करबला के इस अहम तरीन वाक़े से हम सबको क्या सीख मिली, उम्मतियों को क्या पैगाम दिया गया। करबला का ये दिलदोज़ वाक़या हमारे लिए बहुत सारे पैगाम लेके आया, जिनमें से सबसे पहला पैगाम ये है कि कभी भी हक बातिल के सामने झुकना नहीं चाहिए। बातिल चाहे कितना भी ताकतवर हो, बातिल चाहे न्यूमेरिकली कितना भी ज़्यादा हो, तादाद उसकी कितनी भी ज़्यादा हो, लेकिन हक अपना सर कभी बातिल के सामने झुकाना नहीं चाहिए, बल्कि अपनी आवाज़ को बुलंद करना चाहिए। उस अल्लाह के दीन को बुलंद करना चाहिए, उस कलमे को बुलंद करना चाहिए, उस कुरान हकीम की हिकमत को और उसके पैगाम को बुलंद करना चाहिए। बातिल चाहे कितना भी ताकतवर हो, फिस्को फजूर चाहे कितना भी बड़ा हुआ हो माशरे में, लेकिन कभी हक अपनी आवाज़ धीमी नहीं करना चाहिए। दूसरा पैगाम ये कि अल्लाह की शरीयत, अल्लाह का दीन एक माशरे में कायम करने की सबसे ज़्यादा अहमियत है। क्यों ना इंसान को अपनी जान का सौदा करना पड़े, लेकिन अपने ईमान का सौदा कभी नहीं करना चाहिए। हमेशा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को बुलंद आवाज़ में बोलना चाहिए। हमेशा हक की बात को बातिल के सामने तरजीह देनी चाहिए और अपनी आवाज़ को बुलंद करना चाहिए, जबकि ईमान की बात हो और जबकि शरीयत की बात हो। तीसरा पैगाम ये कि जब हक का परचम बुलंद करने की बात आए, चाहे उस वक्त आपकी तादाद कम क्यों ना हो और दुश्मन की ज़्यादा क्यों ना हो, लेकिन आपको पता हो कि दुश्मन के हाथों पे बैयत करने से, दुश्मन के हाथों पे एलिजियंस देने से आप हक को हरा दोगे या हक का सर झुक जाएगा। उस वक्त इंसान को हक का परचम बुलंद करना चाहिए और उस वक्त इंसान को फितने में नहीं पड़ना चाहिए और कभी भी बातिल के सामने झुकना नहीं चाहिए। चौथा पैगाम ये, कभी भी इंसान को नमाज तर्क नहीं करनी चाहिए। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जंग के मैदान में भी, जब उन पे तीर बरस रहे थे, जब उन पे तीरों की बौछार हो रही थी और अहले बैत उनके चारों तरफ गिर रहे थे, लाशों के ढेर हो रहे थे, उस वक्त भी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नमाज नहीं तर्क की। अपनी बची कुची जमात को भी नमाज पे खड़ा किया और नमाज पढ़ते रहे। पांचवा पैगाम, शरई पर्दे की पाबंदी और उस पर अमल करना। जब अहले बैत के सारे मर्द शहीद हो चुके थे, उसके बाद भी बीबी ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा और बाकी जो भी अहले बैत के बचे कुचे खवातीन थे, उनने अपने सर से पर्दा उतरने ना दिया। उनकी चादरें सर पे वैसी ही रही, उनकी इज्जत वैसी ही रही, उनकी इज्जत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने महफूज करी और उनने भी अपने पर्दे की पाबंदी की। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, अगर हम अपने आप को हुसैनी कहते हैं और अपने आप को हम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दावेदार बताते हैं, उनके फॉलोवर बताते हैं, उनके पैगाम को क्या हम खुद में अमलाते हैं? क्या हम उनके उस मिशन को पूरा कर रहे हैं जिस मिशन के लिए उनने अपने अजीम जान की और अपने अहले बैतों की जान की शहादत दी? क्या हम वो सब कर पा रहे हैं? उनका पैगाम था कि कभी बातिल के सामने अपना सर मत झुकाना। क्या आज हम हक का परचम बुलंद कर पा रहे हैं? हमारी तो आवाज़ें बातिल के सामने झुक चुकी है, हमारी तो गर्दनें झुक चुकी है। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, अगर हम अपने आप को हुसैनी कहते हैं और अपने आप को हम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दावेदार बताते हैं, उनके फॉलोवर बताते हैं, उनके पैगाम को क्या हम खुद में अमलाते हैं? क्या हम उनके उस मिशन को पूरा कर रहे हैं जिस मिशन के लिए उनने अपने अजीम जान की और अपने अहले बैतों की जान की शहादत दी? क्या हम वो सब कर पा रहे हैं? उनका पैगाम था कि कभी बातिल के सामने अपना सर मत झुकाना। क्या आज हम हक का परचम बुलंद कर पा रहे हैं? हमारी तो आवाज़ें बातिल के सामने झुक चुकी है, हमारी तो गर्दनें झुक चुकी है। हम इस वक्त उनके मिशन को पूरा नहीं कर पा रहे। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अहले बैत की अजीम शहादत इसीलिए हुई क्योंकि वो अपने नाना जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में कोई मिलावट नहीं चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि दीन में फितना क्रिएट हो और शरीयत में कुछ चेंजेस आ जाए।
ایسے ایک انسان کے ہاتھ میں خلافت آ جائے جو پورے شریعت پہ قائل نہ ہو، ایسے ایک انسان کے ہاتھ پہ وہ بیعت نہیں کرنا چاہتے تھے، اسی لیے ان نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا، اسی لیے وہ شہید ہو گئے، اپنے نانا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بجا لاتے ہوئے، ان کے شریعت پہ قائل بنتے ہوئے، ان کے شریعت کو پوری طریقے سے معاشرے میں قائم کرتے ہوئے وہ شہید ہو گئے۔ اور آپ اور میں جو حسین کے دعوے دار ہیں کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم اس شریعت کی پابندی آج کر رہے ہیں؟ آج تو ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں حرام کری تھی وہ چیزیں کر رہے ہیں، ان چیزوں کو اپنے آپ پہ حلال بنا رہے ہیں۔ ارے ضعیف ایمان والوں، یہ تو دیکھو کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت اس وقت بھی نماز پڑھ رہے تھے جب ان پہ تیروں کی بوچھاڑ ہو رہی تھی، جب ان پہ تلواریں برس رہی تھی، اس وقت بھی انہیں نماز نہیں چھوڑی۔ تمہارا اور میرا بھائی آج کی ڈیٹ میں صرف اس لیے نماز چھوڑتا ہے کیونکہ اس کا ایگزام ہوتا ہے، صرف اس لیے نماز چھوڑتا ہے کیونکہ وہ اپنے آفس میں بزی ہوتا ہے، اس چیز سے وہ نماز چھوڑتا ہے۔ ارے پہلے شریعت پہ قائم ہو جاؤ، پھر حسینی ہونے کا دعویٰ کرو۔ اہل بیت کی خواتین زینب سلام اللہ علیہ اور سکینہ سلام اللہ علیہ نے اپنے سر سے چادر بھی نہیں اترنے دی کیونکہ ان کو اتنا زیادہ پردے کا اہتمام تھا۔ اور آپ کی اور میری بہن آج کی ڈیٹ میں اس چیز کی فکر ہی نہیں کرتی کہ اس کا حجاب ہے کہ نہیں، اس چیز کی فکر ہی نہیں ہے اس کو کہ وہ اپنے پردے کا اہتمام پوری طریقے سے کر رہی ہے کہ نہیں۔ حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے دعوے دار ہیں ہم، لیکن ہم وہ اعمال نہیں کرتے جس سے ہم ان کے مشن کو پورا کریں یا ان کو خراج عقیدت دیں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی لیے اپنی عظیم جان کی قربانی دی کیونکہ وہ اپنے نانا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ کوئی بھی چیز کا کمپرومائز نہیں کر سکتے تھے۔ وہ اس دین کو قائم کرنا چاہتے تھے روز محشر تک، آخری دن تک۔ ہر کسی بچے کے زبان پہ، امتی کے بچے کے زبان پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ وہ فائز کرنا چاہتے تھے، اسی لیے ان نے اپنی جانوں کی قربانی دی۔ اور لیکن آج کی ڈیٹ میں ہوتا کیا ہے؟ کلیجہ کٹتا ہے انسان کا، کلیجہ پھٹتا ہے انسان کا یہ دیکھ کے کہ لوگ کتنے بے شرم ہو چکے ہیں، لوگ بھول چکے ہیں ان قربانیوں کو جو اہل بیت نے ہمارے لیے دی، جو باقی تمام صحابہ، جو عظیم صحابہ تھے، سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی، عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی۔ یہ ساری قربانیاں ہم بھول چکے ہیں، ہم شریعت کو بھول چکے ہیں، اللہ کے دین کو بھول چکے ہیں۔ میرے بھائیوں، واپس آ جائیے اور شریعت کو اپنائیے۔ جس چیز کے لیے اتنی عظیم قربانیاں آئی ہیں، جس دین کے لیے ہمارے جو سلف تھے ان نے اپنی جانیں گوا بیٹھے، وہ شہید ہو بیٹھے۔ اللہ کے یہاں تو ان کا درجہ بہت اونچا ہے، ان کو شہید ہونا ہی تھا، لیکن آپ کو اور مجھے بھی سوچنا ہے کہ یہ دین وراثتاً ہمارے پاس جو ہمیں آیا ہوا ہے یہ ایسے ہی نہیں آیا، اس میں قربانیاں لگی ہے بہت زیادہ۔